क्यों। अस्सलाम वालेकुम, मैं समी इब्राहिम आपका मेज़बान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। इमरान का जलसा ख़त्म हुआ, लेकिन ये जलसा वाक़ियतन पाकिस्तान की तारीख़ का एक बेमिसाल जलसा, एक ऐसा उन्होंने पैगाम दिया जिसमें एक ऐसी मुफस्सल तकरीर की उन्होंने, तमाम जो पहलू हैं पाकिस्तान की सियासत के उनका उन्होंने अहाता किया। मुल्क में जो हो रहा है उसका भी बताया, कौन कर रहा है वो भी बताया, किस तरह हो रहा है वो भी बताया, मुस्तकबिल की साजिश भी बताई, उसका तोड़ भी बताया, मुस्तकबिल का लाहे अमल भी बताया और ये भी बता दिया कि अगर आप अपनी हरकतों से बाज ना आए तो आपके साथ सलूक क्या किया जाएगा। अमेरिका के हवाले से जो ताल्लुकात थे फिर दोबारा पूरी तरह एक्सप्लेन किया कि वो चाहते क्या हैं। ये इस हमारे वीलॉग के सारे मौजू होंगे और मैं पूरी तफसील से आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो ये कि लाहौर की तारीख़ के जो जलसे हैं, आज का जलसा उनमें एक रिकॉर्ड जलसा है। हॉकी स्टेडियम जो है खचाखच भरा हुआ था, बाहर भी लोग थे, दर्जनों मकामात लाहौर के जहाँ पे बड़ी बड़ी स्क्रीन पर हज़ारों लाखों लोगों ने ये खिताब सुना। पूरे पाकिस्तान में, फैसलाबाद में, कराची में, पिंडी, इस्लामाबाद में, कोयटा में, पेशावर में, गुजरांवाला में, हर जगह बड़ी बड़ी स्क्रीन और वहाँ पर यह खिताब सुना गया। इसमें जो मुस्तकबिल का लाहेअमल दिया, पहले सबसे मैं आपको वो बता देता हूँ। इमरान खान ने, जैसे मैंने अपने वीलॉग्स में पीछे आपको बताया कि किसी तरह से भी कोई लॉन्ग मार्च का उन्होंने ऐलान नहीं किया, तोड़ फोड़ तशद्दुद की सियासत की उन्होंने बात नहीं की। उन्होंने एक राब्ता मुहिम की बात की है, जो इस बात का सबूत है कि कप्तान को यकीन है कि इलेक्शन होने लगा है। आज उन्होंने जो ऐलान किया कि अगले चंद दिनों में वो पाकिस्तान के तमाम बड़े बड़े शहरों में और बिलखसूस सिंध के अंदर अपनी अवामी राब्ता मुहिम चलाएंगे, लोगों के पास जाएंगे और लोगों से कहा कि घर घर उनका ये पैगाम पहुंचाएं कि हकीकी आज़ादी चाहिए। और उसमें जो शहर उन्होंने बताए, कराची, हैदराबाद, सक्खर, लाहौर, पेशावर, मुल्तान, कोयटा, मर्दान, अटक, हर जगह का उन्होंने जिक्र किया। और उन्होंने कहा कि जरदारी को अभी तक मैंने टफ टाइम नहीं दिया क्योंकि मैं सिंध में नहीं गया था, लेकिन अब मैं सिंध में जा रहा हूँ और जरदारी का भी मैं बंदोबस्त करूँगा। बड़ी अहम जो उन्होंने आज बात कही कि पाकिस्तान की फ़ौज को सबसे बड़ी जो पाकिस्तान की जमात है उसको लड़ाने की साजिश हो रही है और ये एक बैरूनी एजेंडा है। उन्होंने हवाला दिया कि वो जब 1970 में गए थे ईस्ट पाकिस्तान एक मैच खेलने के लिए, तो वहाँ पर उनके चचा थे ब्रिगेडियर शफीक, जिनके पास वो ठहरे और उन्होंने ये बताया उनको पूरा कि वहाँ पर क्या सूरत हाल है। तो वहाँ पर भी जो बड़ी सियासी जमात थी उसके हवाले से वहाँ पर ऑपरेशन हो रहा था और बड़ी गलत फहमियाँ पैदा की जा रही थी। तो उन्होंने वो रेफरेंस दिया और उनका मकसद ये था कहने का कि तहरीक इंसाफ इस पाकिस्तान में अब एक बड़ी सियासी जमात है, उसके साथ फ़ौज की लड़ाई उन्होंने कहा हरगिज़ नहीं मैं ये होने दूंगा। पाकिस्तान को एक मजबूत फ़ौज चाहिए और पाकिस्तान की जो फ़ौज है वही पाकिस्तान को उसने इकट्ठा करके रखा हुआ है। फिर जो प्रोपेगेंडा किया गया शहदा के हवाले से कि शहदा के वर्सा को तकलीफ़ दी गई और पीटीआई के लोगों ने इस हवाले से प्रोपेगेंडा किया। फिर उन्होंने ये भी हवाला दिया कि बच्चों को पकड़ के उनसे ज़बरदस्ती वीडियोस बना के चलवाई जा रही हैं। गलत है, उन्होंने कहा फ़ौज के ख़िलाफ़ कोई बंदा प्रोपेगेंडे का सोच भी नहीं सकता। और फिर तकरीर के इख्तिताम पे नूरुल हक कादरी साहब से, जो पाकिस्तान के शहदा हैं, उनके लिए पूरा उन्होंने दुआ करवाई और उसमें पाकिस्तान की फ़ौज की सलामती के लिए, उनकी मजबूती के लिए, हमारे जवानों की ज़िंदगियों के लिए और उनकी कामयाबियों के लिए दुआएं की गई। और वो जो एक प्रोपेगेंडा था उसको पूरे का पूरा आज इमरान खान ने यकसर उसको मुस्तरद कर दिया। और मैं आपको ये बता रहा हूँ कि इसी बीच में शहबाज शरीफ साहब ने भी तकरीर करने की कोशिश की, लेकिन उसको मीडिया ने ब्लैक आउट किया। बोल चैनल ने तो पूरी तकरीर म्यूट की, एक और चैनल ने भी तकरीर म्यूट की क्योंकि लोग वज़ीर आज़म को देखना ही नहीं चाह रहे थे। अच्छा, फिर उसके बाद उन्होंने अमेरिका से ताल्लुकात के हवाले से खुलकर बात कही। पुराने क्लिप्स चलाए उन्होंने जिसमें उन्होंने कहा कि मैं मगरब की ग़ुलामी के ख़िलाफ़ हूँ, मगरब की जो सोच है पाकिस्तान को ग़ुलाम बनाने की उसके मैं ख़िलाफ़ हूँ, और अगर ग़ुलामी और मौत दो चीज़ें मेरे सामने रखी जाएं तो मौत मुझे कबूल है, मैं ग़ुलामी कबूल नहीं कर सकता। अमेरिका के साथ मगरब के साथ ताल्लुकात चाहते हैं लेकिन ग़ुलामी नहीं करेंगे।
اپنے مفادات کے لیے ان کے ساتھ اپنے تعلقات رکھیں گے، اور وہ بڑا ملک ہے، وہاں پر بڑے پاکستانی رہتے ہیں، بڑے انفلوئنشل پاکستانی رہتے ہیں اور بڑے سیٹلڈ ہیں، اس لیے ہم کسی بھی ملک کے خلاف نہیں ہیں، میں بالکل کوئی اینٹی نہیں ہوں۔ اور پھر وہاں پر انہوں نے یہ بھی کہا کہ خودداری پر کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا، اور پرانے کلپس چلا کے انہوں نے پورا واضح کیا سارا۔ میں نے آپ سے کہا کہ یہ الیکشن کیمپین ایک طرح سے آج انہوں نے اپنا اعلان کر دیا، اور ان لوگوں کو بہت مایوسی ہوئی جو فوج کو تحریک انصاف کے ساتھ لڑانے کی کوشش کر رہے تھے۔ ایک اور جو آج کی تقریب کی خاص بات تھی وہ چودھری پرویز الہی وزیر اعلیٰ پنجاب کا خطاب، بڑا جم کر بڑا ڈٹ کر انہوں نے خطاب کیا، لیکن اس میں انہوں نے کہا کہ 25 مئی کو جن لوگوں نے پاکستان کے معصوم اور نہتے شہریوں پر ظلم و زیادتی کی وہ نہیں بچ سکیں گے، اور پھر جو ماڈل ٹاؤن کے جو کلرز ہیں ان کو بھی ہم پکڑیں گے۔ اور رانا ثناءاللہ کے بارے میں انہوں نے کہا کہ رانا ثناءاللہ تمہاری پھانسی کی نشانی ہے تمہارے لیے، تم نے جو کچھ کیا ہے، اور بالکل ہم کسی کو معاف نہیں کریں گے، اور ان لوگوں کو جنہوں نے نہتے لوگوں پر، نہتے عوام پر ظلم و ستم کیے ان کو ہم پکڑیں گے۔ پرویز الہی صاحب کا جو خطاب تھا وہ بہت سگنیفیکنٹ خطاب تھا، اس لیے کہ اس میں انہوں نے جو بات کہی اس کا تعلق پاکستان کی موجودہ سیاست سے۔ میں نے پچھلے ویلاگ میں آپ کو بتایا کہ عطا تارڑ کے گھر بھی چھاپا مارا گیا، اور اس پر انہوں نے بڑا ریئیکشن بھی دیا۔ تو فیاض الحسن چوہان نے ان سے کہا یہ ٹویٹ پر کہ اگر اتنے ماچو بنتے ہو تو بھائی اپنا ایڈریس بتا دو کہاں پر ہو، ہم تمہیں وہاں پر آ کر گرفتار کر لیں گے۔ تو آج تقریباً 1.5 گھنٹہ عمران خان کا خطاب تھا، اور اتنی شدید حبس تھی، گرمی تھی، لیکن باوجود اس کے لوگ وہاں پر ڈٹ کر بیٹھے رہے، اور کوئی ایک بچہ بھی باہر وہاں سے نہیں نکلا۔ اور پھر اس کے بعد عمران خان صاحب بھی وہاں پر موجود رہے۔ سارے شہر میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ میں ویلاگ کر رہا ہوں، سارے شہر میں اس وقت یہ صورتحال ہے کہ جشن ہے، لوگ سڑکوں پر نکلے ہوئے ہیں، آتش بازی ہو رہی ہے، اور عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ ہم ہر جگہ جا کر آپ نے یہ بات کرنی ہے تاکہ جو ہمارا اگلا جو 14 اگست ہو تب تک ہم حقیقی آزادی پہ آ چکے ہوں۔ اے آر وائی کی بندش کی بھی انہوں نے بڑی مذمت کی، انہوں نے کہا کہ ایک طرف میڈیا کا منہ بند کیا جا رہا ہے، اے آر وائی کو بند کیا، اور جو سوشل میڈیا ہے اس پر کریک ڈاؤن کہ کوئی عمران خان کی بات نہ کر سکے۔ پھر انہوں نے کہا کہ عدلیہ کو ڈیوائیڈ کرنے کی کوشش ہے، عدلیہ کے اوپر پریشر ڈالنے کی کوشش ہے کہ اپنی مرضی کے وہ فیصلے لے لیں۔ چیف الیکشن کمشنر کو انہوں نے کہا کہ بددیانت آدمی ہے، اور پیچھے سے جوتے پڑتے ہیں تو یہ آ جاتا ہے۔ اور انہوں نے جو سازش بتائی کہ کیا کی جا رہی ہے سازش، کہ ان کو نااہل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ان کو نااہل کر کے سیاست سے نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور نواز شریف کو واپس لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور تاکہ یہ کہا جائے کہ آپ خاموش ہو جائیں اور اس کو الیکشن لڑنے کی اجازت دیں۔ عمران خان نے کہا یہ میں بتا دوں، جو یہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ان سازشی کرداروں کو میں یہ بتا دوں کہ عمران خان ایسا نہیں ہونے دے گا، میں ان ڈاکوؤں کو پاکستان پر دوبارہ مسلط نہیں ہونے دوں گا، میں کسی کو NRO نہیں دوں گا، ہم بھرپور مزاحمت کریں گے، جدوجہد کریں گے، اور پاکستانی قوم میرے ساتھ ہے۔ اور پھر جو ایک انہوں نے بڑی اہم بات کہی کہ ایک ٹائیگر فورس بنا رہا ہوں جس میں نوجوان بچیاں بھی ہوں گی، نوجوان لڑکے بھی ہوں گے، گھر گھر گلی گلی جا کے وہ پیغام پہنچائیں گے۔ کسی لانگ مارچ کا اعلان نہیں کیا، کسی دھرنے کا اعلان نہیں کیا، اور یہ کہا کہ یہ اب آپ تیار رہیں، اور جو سیاست ہے اس کے ذریعے ہم یہ جو حکومت ہے اس کا مقابلہ کریں گے، اور حقیقی الیکشن جو ہیں وہی واحد حل ہیں۔ بالکل فوج پر کوئی تنقید نہیں کیا آج انہوں نے، قطعی طور پر وہ جو ایک سازش کی ہم بو سن رہے تھے کہ جناب یہ کوئی خلاف ایسا کوئی کام ہونے والا ہے، PTI اور فوج کی لڑائی ہونے والی ہے، بالکل نہیں۔ خان نے ان تمام چیزوں کا خاتمہ کر دیا، ان افواہوں کا خاتمہ کر دیا، شریفوں کی کرپشن کو بھی ویڈیوز چلا کے انہوں نے ہائی لائٹ کیا، زرداری کی کرپشن پر بھی بات کی، اور کہا کہ کرپٹ لوگوں کے ساتھ کوئی بات نہیں کروں گا۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، آپ کو بھی سب کو جشن آزادی مبارک۔ پاکستانی جہاں جہاں بھی ہیں خوش رہیں، آباد رہیں، اور آج خان نے ایک نئی امید دی ہے قوم کو، اینڈ لیٹس سی ہاؤ اٹ انفولڈز۔ جلد ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔